महफिल में। मेरे अजीम मकसद के अजीम कलमकार साथियों, भाइयों, बुजुर्गों, ऑफिसरान, अस्सलाम वालेकुम। हमारी तंजीम आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन का कंसेप्ट कुछ ऑफिसर्स, कुछ हमारे लोग ख्वाजा साहब के अलावा, क्योंकि ये तो हमारी तंजीम का हिस्सा हैं, गलत समझते हैं। वो ये समझते हैं कि शायद हम ब्लैक मेलर लोग हैं, वो ये समझते हैं कि शायद हम अपने काम करवाने के लिए ये काम करते हैं। नहीं, ऐसा नहीं है। हमारी तंजीम अरसा दराज से ये काम कर रही है। मेरे कैदीन जहाँ ये इस महफिल में तशरीफ फरमा है, कराची तक खैबर, हमारी तंजीम का जो आइन है, जो आइन बनाने वाले जहाँ तशरीफ फरमा है, दस्ती साहब हैं, हाजी इरशाद चौधरी साहब हैं, ये हमारे जनरल सेक्रेटरी सदीक शाह साहब हैं, इकबाल नून साहब हैं, हाजी साहब, और आप जो दोस्त जहाँ तशरीफ फरमा, मैं उनसे ये गुजारिश कर देना चाहता हूँ कि हमारे आइन का पहला लफ्ज ये है कि आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन का हर नुमाइंदा 1 ता 17 स्केल तक इस मुल्क की धरती के साथ वफादार है। पाकिस्तान हमारे आबाओ-अजदाद ने खून दे के हासिल किया था। हम अपने आबाओ-अजदाद की इज्जत करने वाले हैं, उनकी विरासत को संभालने वाले हैं। हम इस मुल्क की खातिर हर कुर्बानी देने के लिए तैयार हैं और हर वक्त हर कुर्बानी देते हैं इंशाअल्लाह। उसके बाद हम जिस अदारे में काम करते हैं, हम उस अदारे के खैर ख्वाह हैं, हम उस अदारे के लिए काम करते हैं। हमारे अदारे का जो ऑफिसर है, हम उसकी दिल से इज्जत करते हैं, क्योंकि मेरे अल्लाह ने उसको ओहदा दिया है और हमारा ये मान है, हम ये तस्लीम करते हैं कि मेरे अल्लाह ने आका मोहम्मद मुस्तफा के सदके जिसको जो ओहदा दिया है, मेरी ये जिम्मेदारी बनती है कि मैं उसकी इज्जत करूं, उसकी रिस्पेक्ट करूं, क्योंकि मेरे अल्लाह ने उसको ओहदा दिया है। कोई बंदा किसी को इज्जत नहीं दे सकता। ये भी हमारे आइन का हिस्सा है। उसके बाद हमारी आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन का जो मंशूर है, जो मेरे कैदी ने बनाया है, वो ये है कि हम ईमानदारी और दयानतदारी से अपना काम सरंजाम देते हैं। हम हकूकुल बाद अदा करते हैं। हम सुबह से शाम तक इस अवाम की खिदमत करते हैं। तो हम कभी भी, ख्वाह कोई कितना भी ताकतवर बंदा हो क्यों ना हो, ख्वाह वो अवाम के बड़े से बड़े महल्लों में बैठा हो, जहां हमारे किसी छोटे 1 स्केल से 16 स्केल तक लेके मुलाजम की इज्जत नफ्स मजरू होगी, वहां हम कोई कॉम्प्रोमाइज नहीं करते। हमारी तरीक वह है कि हम अपने मुलाजम की इज्जत नफ्स के लिए अपनी जान भी कुर्बान कर देते हैं इंशाअल्लाह अज़ीज। यही हमारी तंजीम का मशहूर है। और मैं जो जहां नौमुतखब बॉडी है, उनको मुबारकबाद भी देता हूं और उनसे मैं ये दरख्वास्त भी करता हूं कि आपने आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन के इस मंशूर के साथ काम करना है कि ये मुल्क हमारा है, ये अदारा हमारा है, ये ऑफिसर हमारा है। हमने दयानतदारी से काम करना है। हम जो गवर्नमेंट से तनख्वाह लेते हैं, हमने ईमानदारी और दयानतदारी से आए हुए सैलों के काम करने हैं। तो उसके बाद की बात जो है, ये मेरे कैदीन तशरीफ फरमा है, आपकी रोजी रोटी, आपका जायज रोजगार, आपकी तनख्वाह में इजाफा, आपका गुजारा ना होना, तो आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन वाहिद नुमाइंदा तंजीम है। मैं दावे और वादे के साथ कहता हूं कि वो ना वजीर आजम हाउस देखती है, ना चीफ मिनिस्टर का सेक्रेटरी देखती है, ना रेंजर की कतारें देखती है, ना गोली देखती है। आपकी रोजी रोटी के लिए, आपके हक के लिए ये वजीर दस्ती हाजी इरशाद चौधरी और नून की क़यादत में इंशाअल्लाह ताला हम वजीर आजम हाउस की दीवारें भी फराग लेते हैं और हम हाजिर हैं। हमारा खून हाजिर है, हमारी ताकत हाजिर है आपकी तनख्वाहों के लिए। मैं आज जहां मुंतखब नुमाइंदों को यकीन दिला के जाता हूं कि मेरी तकरीर बहुत लंबी होती है, लेकिन मैं इसको शॉर्ट करने लगा हूं। चौधरी अरशद साहब, मैं खराजे तहसीन पेश करता हूं आपकी हुकूमत को, जनाब शहबाज शरीफ साहब को, कि उन्होंने हमारा दरीना मुतालबा, भले वो हमारे घुटने रगड़ा के, हमारी शलवारें फट के घुटने रगड़ के मुतालबा मंजूर किया, लेकिन मैं खराजे तहसीन पेश करता हूं कि आपकी हुकूमत ने हमारी अपग्रेडेशन की, हमारे स्केल अपग्रेड किए। मैं आपका मशकूर और आपका ममनून हूं। जनाब चौधरी अरशद साहब, ख्वाजा साहब, मैं बड़ा ममनून हूं कि भले हाजी इरशाद को जेल में डाल दिया गया, वजीर दस्ती लाठियां खाता रहा, हमें सड़कों पे रोका गया, मैं खराजे तहसीन पेश करता हूं आपकी हुकूमत को कि उन्होंने इस दफा हमारी दरख्वास्त पे मेहरबानी फरमाते हुए आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन की रिट पे, आल पाकिस्तान क्लर्क एसोसिएशन हाजी इरशाद चौधरी की दरख्वास्त पे चारों हमारे अडाक लीव जम करके हमारी तनख्वाहों में खातर का इजाफा किया। अल्हम्दुलिल्लाह हमारी बहुत अच्छी तनख्वाहें हुई। मैं आपके वजीर आजम को, पाकिस्तान मुस्लिम लीग की गवर्नमेंट को खराजे तहसीन पेश करता हूँ। बड़े अफसोस और दुख के साथ ये बात कह रहा हूँ कि हमें कोई फायदा नहीं।
یہ بات تسلیم شدہ ہے، یہ ہمارے ایمان کا حصہ ہے کہ جو بندہ ہم پہ احسان کرتا ہے، اگر ہم احسان فراموش ہو جائیں گے تو میں کہتا ہوں ہم ایمان سے خارج ہو جائیں گے۔ ہم سر خم تسلیم یہ بات تسلیم کرتے ہیں کہ آپ کا احسان ہے، آپ کی حکومت کا احسان ہے، لیکن سر میری ہمبلی یہ درخواست بھی ہے کہ کسی کو چیز دے کے چھین لینا یہ بھی کہیں کا انصاف نہیں ہے۔ اسی دن جب بجٹ دیا تو آپ مجھ سے زیادہ جانتے ہیں، آپ اسمبلی میں بیٹھے ہیں، میرے محترم میرے بزرگ خواجہ صاحب یہاں تشریف فرما ہیں، میں تو ان کی الف بے کو بھی نہیں پہنچ سکتا۔ خواجہ صاحب یہ بات تو ضروری ہے نا کہ جب ایک ملک کا بجٹ دیا جاتا ہے تو اس میں تمام اعداد و شمار جمع کر دیے جاتے ہیں اور وہ 1 سال کا بجٹ ہوتا ہے۔ چوری ارشد صاحب بڑی شرم اور شرمندگی کے ساتھ یہ بات کر رہا ہوں کہ آپ کی حکومت ہر ہفتے کے بعد بجٹ دیتی ہے، جس سے ملازمین کا جینا دوبھر ہو گیا ہے، جس سے غریب طبقے کا اس دنیا میں رہنا مشکل ہو گیا ہے۔ خدا کی قسم بڑے دکھ کے ساتھ یہ کہنا پڑ رہا ہے کہ یہ ملک اس حکومت کے سائے میں مجھے خطرے میں لگ رہا ہے۔ یہ ملک اس حکومت کے سائے میں مجھے خطرے میں لگ رہا تھا کہ جنہوں نے ایاک نعبدو ایاک نستعین سٹیج پہ کھڑے ہو کے کہا، ہمارے ایمان کے ساتھ کھیلا، جس نے ریاست مدینہ کی بات کی جہاں بات کرتے ہوئے ہمارا سر جھک جاتا ہے، اس نے منافقت کی۔ میرے اللہ نے فرمایا ہے کہ جو منافق ہوتا ہے اس کی بخشش نہیں ہوگی۔ جس نے میرے آقا کے نام پہ 3 سال ہم پہ حکومت کی اور ہمارا خون بھی چوس لیا، مجھے کہتے ہوئے یہ شرم آتی ہے کہ ان کو نمائندگی کی حق نہیں ہے۔ میں آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں، میں اپنی بہنوں سے یہ درخواست کرتا ہوں، برملا یہ کہتا ہوں، آؤ یہ وقت ہے، اگر اس ملک کو بچانا ہے تو ان جو یہ نام نہاد سیاستدان ہمارے ملک کو لوٹ رہے ہیں، اگر ابھی بھی کسر باقی ہے، اگر ابھی بھی آپ دیکھ رہے ہیں تو میں آپ کو کہہ رہا ہوں یہ میڈیا ریکارڈ کر رہا ہے کہ آپ کا گزارا مشکل ہو جائے گا، خودکشیاں ہوں گی، سڑکوں پہ لوگ آپ کا گریبان پکڑیں گے، آپ کی گاڑیاں چھینیں گے، لوگوں کے پاس اپنے بچوں کے لیے روٹی نہیں ہے، لوگوں کے پاس اپنے والدین کے پاس دوائیوں کے پیسے نہیں ہیں۔ تو میں دستہ آپ سے یہ درخواست کرتا ہوں، میں چودھری صاحب، خواجہ صاحب، آپ کو اللہ نے زبان دی ہے، آپ کو اللہ نے طاقت دی ہے، آپ کی زبان میں اللہ پاک نے یہ طاقت دی ہے کہ آپ اگر بات کہیں تو وہ قانون بن سکتی ہے۔ تو میں یہ آپ سے درخواست کر کے جا رہا ہوں اپنی قید ان کی اما پہ کہ ہم ہر قربانی کے لیے تیار ہیں، ہم پورے مہینے کی تنخواہ دینے کے لیے تیار ہیں، ہم اس ملک کے لیے خون دینے کے لیے تیار ہیں، ہم اس ملک کے لیے سڑکوں پہ کھلونے کے لیے تیار ہیں، ہم اس ملک کے لیے بھوک میں بیٹھنے کے لیے تیار ہیں، ہم اس ملک کے لیے اپنے ننگے بچوں کو دیکھنے کے لیے تیار ہیں، لیکن خدا کے لیے لا الہ کے نام پہ، ریاست مدینہ کے نام پہ، ایاک نعبدو ایاک نستعین کے نام پہ، اتصاب کے نام پہ آپ ہمیں دھوکہ نہ دیں، آپ ہمارے ساتھ منافقت نہ کریں، تو ہم سب کے لیے تیار ہیں۔ اگر آپ 100 بندوں کی فوج اور موج وزیر بھرتی کریں گے، اگر آپ غیر ملکی دورے کریں گے، اگر ایک طرف بھوکے مار رہے ہیں دوسری طرف بڑے بڑے کھانے سجائے جائیں گے، تو ہم آپ کا احتساب کریں گے، ہم آپ کا راستہ روکیں گے، ہم آپ کا گریبان پکڑیں گے اور ان لوگوں کو ان کا حق لے کے دیں گے۔ اگر میں کوئی سخت لفظ کہہ گیا ہوں تو یہ میرے دل کی آواز ہے، میں معافی کے ساتھ یہ کہتا ہوں کہ خواجہ صاحب اب وقت ہے، آپ سے زیادہ پوچھ گچھ ہوگی، آپ کی بات مانی جاتی ہے۔ چوری ارشد صاحب آپ کا وقت ہے، آپ کو ایک علاقے کے لوگوں نے ووٹ دیا تھا، ہم آپ سے اپنا حق مانگتے ہیں اور اس حق مانگنے کے ساتھ ہم یہ آپ سے وعدہ کرتے ہیں کہ آل پاکستان کلرک ایسوسی ایشن کے تمام ملازمین جو بھی ہماری ذمہ دار ہوگی ایمانداری اور دیانتداری سے نبھائیں گے، انشاءاللہ تعالیٰ اس ملک کے لیے اپنا خون کا آخری قطرہ تک انشاءاللہ تعالیٰ بہائیں گے انشاءاللہ العزیز۔ اور آپ سے پھر میری درخواست ہے کہ آپ کو سڑکوں پہ نکلنا ہوگا، آپ کو اس ملک سے بچانے کے لیے ان سیاستدانوں کا راستہ روکنا ہوگا، آپ کو اس ملک کو بچانے کے لیے لا الہ الا اللہ محمد رسول کا نام بلند رکھنے کے لیے یہ ہمارے جو سیاستدان ہیں جن کو ہم ووٹ دے کے کامیاب بناتے ہیں، ان کو اس لائن پہ لانا ہوگا، کیونکہ یہ گونگے اور بہرے ہو چکے ہیں، یہ نہیں سنتے جب تک آپ سڑکوں پہ نہیں نکلیں گے۔ ان کو یہ کہنا ہوگا کہ میرے اللہ نے آپ کو عزت دی ہے تو ہمارے روزگار کے لیے دی ہے، اگر اللہ نے میرے عزت آپ کو دی ہے تو اس لیے دی گئی ہے کہ آپ ہماری روزی روٹی کا بندوبست کریں اور اس ملک کی بنیادوں کو ہلانے کے بجائے اس کو طاقتور بنائیں۔ شاید میں زیادہ آگے گزر گیا ہوں تو انہی الفاظ کے ساتھ اجازت چاہتا ہوں، اللہ حافظ، مہربانی۔